अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। इस वक्त हम पीर तरीक़त रहबर शरीयत कलंदर दौला मुखलिस फिल्लाह सिपह सलार अकीदा ताजदार ख़त्म नबुव्वत मेरी मुराद साहबजादा आप खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार सजादा नशीन दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ कोटली सतिया में मौजूद हैं। और आपने कुछ देर पहले जैसे कि बादशाह सरकार ने हजारों लोगों को दम और दुआ की, अल्लाह तबारक व तआला ने हर एक को शिफा दी, जो जो उनकी हाइतें थी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी पूरी की। और जैसा कि आपने देखा कि कुछ लम्हे पहले आप देख रहे थे कि जो माई कश्मीर से आई और बड़े सरकार रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के सामने पहुंचती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे बिनाई वापस दे देता है। इसी तरीके से बादशाह सरकार आज ये जो आप लोग देखेंगे या सुनेंगे, ये आज की ये करामत न समझें, बल्कि सुनने वाले वो भूला हुआ सबक लोगों के ज़हनों से जो इश्क़ औलिया को निकाल दिया था और लोगों के ज़हन में ये बात बिठाई जा रही थी कि जो औलिया अल्लाह थे, अल्लाह के वली थे, वो चले गए, अब कुछ भी नहीं है, ना अल्लाह के वलियों का वजूद है, ना अल्लाह के वलियों की करामत है। बादशाह सरकार ने वो गुजरा हुआ दौर, वो भूला हुआ सबक जो था, आज सूफी बासफा क़िबला आलम पीर मुसन्निफ अली सरकार रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे पूरी दुनिया को ये भूला हुआ सबक याद दिला दिया कि लोगों इश्क़ औलिया अपने सीनों में जमा के रखो। औलिया अल्लाह मौजूद हैं और उनकी करामतें भी मौजूद हैं। हमारे साथ कलंदर दौरा साहबजादा आक़ा खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार तशरीफ फरमा है और उनकी दाएं जानिब वो लोग कि जो कल तक मर्ज की मुब्तला में थे और दर्द में थे, आज अल्हम्दुलिल्लाह इसी अल्लाह के वली की फूंक से, अल्लाह के वली के दम से अल्लाह ने उन्हें शफा अता फरमाई है। तो आप कहाँ से आए? मैं कामों की से आया हूँ। आपको क्या मसला था? मेरे को हेपेटाइटिस सी थी, हेपेटाइटिस सी थी मेरे को। मैं सऊदी अरब तकरीबन 29 साल उधर रहा के मेरे को उधर से हेपेटाइटिस लग गई। उधर से भी इलाज करवाया और उधर से छोड़कर आकर पाकिस्तान में भी इलाज करवाया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बस दम दुम भी करवाए हैं, इधर डॉक्टरों के पास भी गया, बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बस सरकार के पास आया, सब अल्लाह ने रहमत किया है। कितने दाम आपने करवाए हैं? मैंने 7 दाम करवाया अभी, बस ज़ियारत के लिए मैं सरकार के पास। तो आप 7 दमों में आपकी मर्ज बिल्कुल ठीक होगी? बिल्कुल ठीक हो गई थी, मैंने रिपोर्ट करवा ली है। ये रिपोर्ट दिखाएं था बादशाह सरकार। अच्छा, ये तो आप बिल्कुल ठीक है इंशाअल्लाह, अल्लाह के हुक्म नाल ठीक है। अभी कोई दर्द नहीं, कोई तकलीफ नहीं है? बिल्कुल मैं ठीक था। तो आपने जब बादशाह सरकार के पास यहाँ पे आए तो आपको दम जो इज्तमाई जो लंटर पे दम होता है, हाँ जी, इसी दम में जो लाउड स्पीकर में बादशाह सरकार दम करते हैं, बिल्कुल और स्पीकर में दम करवाया मैंने, स्पीकर में दम करवाया। हाँ जी। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको वो बीमारी के जो आप सऊदीया से लेकर पाकिस्तान में मुख्तलिफ डॉक्टरों के पास, हकीमों के पास गए, लेकिन अल्लाह ने शफा आपको अल्लाह ने अपने बंदे के दरवाजे से दी है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और इसी तरीके से हमारे लाहौर से तशरीफ लाए हैं और माशाल्लाह वो भी सरकार जी के पास इसी इरादे से, इस नीयत से आए हैं। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि आपका बादशाह सरकार के पास आना और बादशाह सरकार के दम और दुआ से आपको अल्लाह ने जो फैज़याब किया है तो वो आप इनकी जबान से समाअत करेंगे। क्योंकि बहुत सारे लोगों के ज़हन में ये बात होती है कि पता नहीं ये कौन लोग होते हैं। ये वो लोग होते हैं कि जो अल्लाह के वलियों के दम से ठीक होते हैं और फिर वो अल्लाह और उसके रसूल का शुक्र अदा करते हैं और फिर वो लोगों को बताते हैं कि अल्लाह के वली मौजूद हैं, एक बार तुम आओ और अल्लाह के वली के पास बैठो, फिर अल्लाह तुम पे कितना करम करता है। तो आप कहाँ से आए हैं? जी, लाहौर से ठोकर नियाज बेग से आए हैं। और हमने जो है ना रसौली का जो है ना डॉक्टर के पास गए थे, उन्होंने रसौली का कहा कि ये इसका ऑपरेशन होगा और ये बहुत जल्द करवाना पड़ेगा। लेकिन हमने आप सरकार
सरकार के जो सुना और हम जो है ना मैंने कहा कि हम सरकार के पास जाएंगे और उधर से दम करवाएंगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। और हमने आना शुरू कर दिया और पहली दफ़ा हम जो है ना बिलावड़ा शरीफ ही आए थे और इधर दम नहीं था, कल सईदा वापस जाना पड़ा, उधर से दम करवाया और माशाल्लाह पहले दम से ही फ़र्क पड़ा और बाद में जो है ना 7 दम करवाए और इंशाल्लाह हम जो है आपने अपनी रिपोर्टें साथ लाई हैं। जी। आप ये ज़ाहिरीन देख रहे हैं कि ये लाहौर से हमारे भाई आए हैं और ये रिपोर्टें को कोटली सतियां दरबार आलिया बिलावड़ा शरीफ में नहीं की जाती, ये अस्पताल और लेबॉर्ट्री की रिपोर्टें होती हैं। और आप थोड़ी देर के लिए अगर मोहब्बत से देखें तो यकीनन अल्लाह के वलियों की मोहब्बत आप लोगों के सीनों में भी उतर जाएगी। अल्लाह के वली मौजूद हैं, लेकिन अल्लाह के वलियों को देखने वाली आंख का होना भी जरूरी है। जो लोग माज अपने बुजुर्गों की करामतों पे गुजारा करते थे, जो आज तक अपने बुजुर्गों के कमाए हुए खाते थे, बादशाह सरकार ने उन लोगों को इस हकीकत की दुनिया में लाया कि आइए खुद करें और फिर खाएं, फिर मजा आता है। इसलिए कि ये करामतें जो बादशाह सरकार के आस्थाने से दरबार आलिया बिलावड़ा शरीफ से आप लोग देखते हैं, ये करामतें बादशाह सरकार ने अपने बड़ों का नाम नहीं बेचा, बल्कि इन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में अपने सरों को झुकाकर और दिन और रात ये जो करामत है, इस करामत के पीछे 22 साल की रातों को जागना पड़ा। 22 साल से मखलूक खुदा की खिदमत में न दिन न रात को देखा, इसलिए कि इन्होंने बड़ों की करामतों को बयान करके नहीं कहा, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल को राजी करके मखलूक खुदा को फायदा पहुंचाया है। आप लोग हर रोज देखते हैं, चूंकि ये कलंदर की बारगाह है, जहां लोग आते हैं वहां से फैज़याब होते हैं। और इसके साथ ये तो मर्ज है, बीमारी है। आप आगे चलें, ये हमारे भाई कलागंज से आए हैं और इनकी अगर दास्तान सुनी जाए और यकीन जानिए कि हर दर्द दिल और बिलखसूस मेरे आका का कलमा पढ़ने वाले बादशाह सरकार के आने से पहले इनके 5 बच्चे वो पैदा होते और फौत हो जाते। तो आप सरकार जी के पास कितने अरसे से आ रहे थे? जी तकरीबन 1 साल से। 1 साल से। तो आपके बच्चे कैसे फौत हो जाते थे? जी तकरीबन 5-6 माह के हुए फौत हो जाते थे। कितने बच्चे फौत हुए आप? 5 बच्चे फौत हुए, लेकिन बड़े बड़े पीरों के पास गए, डॉक्टरों के पास गए, कहीं नहीं शफा मिली। लेकिन एक दोस्त है वो पिंडी में होते हैं, उन्होंने सरकार जी का बताया, इधर दम कराए, इंशाल्लाह 3 दम हुई हो तो अल्लाह ताला ने बच्ची दे दी माशाल्लाह जी। अभी 7 दम पूरे हो गए हैं, आज वैसे हाजिरी के लिए आए हैं। मसलन के बादशाह सरकार अल्लाह और उसके रसूल का शुक्र अदा करते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कि अल्लाह ताला ने 5 बच्चों के बाद जो बेटी दी है वो सेध भी है। तो आप देखें कि लोग कहते हैं जी अल्लाह वालों से क्या मिलता है। अब अल्लाह वाले औरतों में क्या दें, जिंदगी भी अल्लाह से लेकर देते हैं, औलाद भी अल्लाह की बारगाह से लेकर देते हैं, और दुनिया भी और आखिरत भी। आइए हम सुनते हैं पीर तरीकत रहबर शरीयत कलंदर दौरा मुखलिस फिल्ला साहबजादा आख खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की जबान से कि बादशाह सरकार आपके पास देखें कि मुख्तलिफ मर्जों के लोग और मुख्तलिफ दर्द रखने वाले लोग आपके पास आते हैं। आपकी फूक एक होती है, लेकिन जो आगे हजारों जो लोग बैठे हैं वो हजारों मर्जों में तब्दील होकर आपकी एक फूक कैसे शफा देती है। तो आइए इस वक्त इस मौके से फायदा उठाते हुए सिपा सलारे अकीदा ताजदारे खत्म नबुवत साहबजादा आख खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार को आप समाअत करें। इंशाअल्लाह औलिया अल्लाह की मोहब्बत आपके सीनों में उतर जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। की मोहम्मद से वफातू ने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ क्या चीज़ है लो कलम तेरे हैं। माशाल्लाह इससे कबल बहुत बड़ी तादाद में मुरीद थे, अकीदतमंद थे। और सिर्फ थोड़ी सी बात को लिए चलेंगे कि ये जो पहले भाई हमें मिले हैं, ये तकरीबन 6-7 साल से इस मूजी मर्ज में मुब्तला थे। अल्लाह हुजूर का कलमा पढ़ने वाला जहाँ भी कोई मौजूद है, अल्लाह इस मर्ज से बचाए। और ये इंतहाई ज़्यादा महंगा इलाज है, अगर पाकिस्तान में मौजूद है तो बहुत कम है।
اس کے علاوہ انسان کو چائنا یا انڈیا جانا پڑتا ہے، اور اس وقت جو ریٹ ہے ایک بندے کے ساتھ کا بندہ بھی جاتا ہے اور $50,000 ہے، اور وہ پاکستانی تقریباً 75 لاکھ بنتا ہے، 75 لاکھ روپیہ بنتا ہے۔ لیکن میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، ایک چھوٹا سی جگہ پر ہم یہاں سے جا کر چائنا، انڈیا یا مختلف ممالک کے اندر، سری لنکا یا دنیا کے مختلف ممالک کے اندر جا کر اس کا علاج کراتے ہیں اور ایک لفظ بھی نہیں بولتے کہ یہ بدعت ہو گئی ہے، یہ شرک ہو گیا ہے، حالے نہ جانے وہ ہندو ہے، کمیونسٹ ہے، کان سے مذہب والا تعلق رکھتا ہے۔ لیکن اس جگہ کی یہ اللہ کا کرم ہے، یہ عطائے رسول ہے، حضور کی مہربانی ہے کہ یہاں دو چیزیں ملتی ہیں، ایک تو جسم کو شفائیں ملتی ہیں اور دوسرا روح کے اندر تازگی ہوتی ہے اور ایمان کی پختگی ہوتی ہے، اور اس سے بڑی دولت، ایمان سے بڑی دولت کائنات کے اندر کہیں بھی موجود نہیں ہے جو ایمان کی دولت ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہی رپورٹ ہے، یہ کتنے دور فیصلے پہ تھے، کتنے دور فیصلے پہ تھے۔ بات یہ ہے کہ جو شفا اللہ والوں سے ملتی ہے وہ دائمی ملتی ہے، جو دنیا داروں سے ملتی ہے وہ عارضی ملتی ہے۔ اسی طرح وہ بھائی بتا رہے ہیں، اس بہن کا یہ رسولی تھی، ٹیومر تھا، اب اس کا آپریٹ تھا، لیکن اللہ نے ایسا ایک وسیلہ بنایا کہ انہیں دربار عالیہ بلاوڑا شریف بھیج دیا اور انہیں دم ہوا، نہ کوئی کسی بلیڈ کا استعمال ہوا، نہ کسی چھری کا استعمال ہوا، اللہ کے ذکر کا استعمال ہوا، اور اللہ کے ذکر کے اندر ہی شفا موجود ہے۔ اللہ اولاد بھی دینے والا اللہ ہے، زندگی دینے والا بھی میرا خدا ہے، اور صحت و تندرستی دینے والا بھی میرا خدا ہے۔ 5 بچوں کے بعد بھی اللہ نے کرم کیا اور صحت مند اللہ نے انہیں اولاد دی۔ اللہ تعالیٰ ان کی نسل کو آباد رکھے۔ لیکن پیغام یہ ہے، نہ جانے وہ کس مذہب سے لوگ تعلق رکھتے ہیں، نہ جانے وہ کون سا عقائد ہے۔ میں دنیا میں، پوری دنیا میں جاتا ہوں، لیکن یقین کیجئے کہ انسانیت کا سبق کافر کو بھی سکھایا جاتا ہے۔ انسانیت ایک ایسا درد ہے جس کو کافر کے بارے میں بھی، کافر بھی انسانیت کے دائرے میں رہتا ہے، لیکن نہ جانے وہ کلمہ پڑھنے والے کون سے لوگ ہیں جو اس بات کے بہرحال لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں یا خلاف ہوتے ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ ان کا دین نہیں ہے، کوئی مذہب نہیں ہے، کیونکہ منافق کا کوئی مذہب یا کوئی عقائد نہیں ہے۔ ان کو اللہ نے ایک موذی مرض سے بچایا، چائنا یا انڈیا جانے سے بچایا، خاندان اور بچوں کو اجڑنے سے بچایا، اور اللہ نے بغیر کسی وجہ سے، بغیر کسی تکلیف سے دربار عالیہ بلاوڑا شریف آئے تو اللہ نے انہیں شفا عطا فرمائی۔ آیا کیا ایک مسلمان بھائی جو کلمہ پڑھنے والا ہے، مسلمان بھائی دوسرے مسلمان بھائی کو تکلیف ہو تو اس کے لیے کتنا برا ہے؟ اگر یہ نہ دربار عالیہ بلاوڑا شریف نہ آتے، تھا میرے رب کا حکم، جس نے آنا ہے، رب نے جس کو بھیجنا ہے وہ ضرور آئے گا، لیکن یہ کتنے کہاں جاتے؟ سال 1.5 سال کے بعد ان کا جگر اور مزید خراب ہو جاتا۔ پھر ہر حالت میں انہیں دنیا کے کسی ممالک کے اندر علاج کرانے کے لیے پھر انسان اپنے خاندان کو بھیج ڈالتا ہے، جائیداد کو بھیج ڈالتا ہے، لیکن نہ کوئی پیسہ لگا، نہ کوئی درد ہوا، نہ کوئی تکلیف ہوئی۔ اللہ نے ان کو شفا عطا فرمائی۔ اور جو لوگ اس سوچ میں فقط یہ میرا پیغام میرے مرید نہیں، مصطفیٰ جانے رحمت کے کلمہ پڑھنے والے لوگ، جو حضور پر کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں، بات یہ ہے کہ جس کے اندر انسانیت نہیں ہے اس کے اندر مسلمان ہی نہیں ہے۔ انسانیت، مسلمان سکھاتا ہے انسانیت۔ اس لیے ہمیں آج ان کا $50,000 بھی نہیں لگا، کسی ملک کا سفر نہیں کیا، 90 دن کا وہاں سٹے نہیں کیا، کسی رسک نہیں، اور اس کی دوائی ساری زندگی بندہ کھاتا رہتا ہے اس آپریٹ کے بعد بھی، اور پھر چانس ہوتا ہے بندہ ٹھیک ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن یہاں پہنچے اللہ نے اسے شفا دی۔ کیونکہ اللہ کا قرآن فرماتا ہے ایمان والوں کے لیے، جو ایمان والے ہیں، اہل ایمان ہیں، ان کے لیے ایک ہی نشانی کافی ہے، اور بے ایمان کے لیے پوری کائنات ناکافی ہے۔ اس لیے میرا یہ پیغام ہے، جو عقیدت مند ہیں، مرید ہیں یا سننے والے ہیں، میں نے مانا ہے کہ تحریر بھی بہت اچھی ہے، تقریر بھی بہت اچھی ہے، لیکن ان ساری، وہ کہتے ہیں نا قائد ہے، فرد ملت سے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں۔ دیکھیں لہروں کے اندر ہی موج ہوتی ہے۔ ہر روز دربار عالیہ بلاوڑا شریف میں ہزاروں لوگ آتے ہیں، یہ خدا کا کرم اور مہربانی ہوتی ہے۔ اس لیے لفظی خالی ایک جگہ پر بیٹھ کر کوئی ویڈیو بنا کر کوئی بول دینا، کسی منافق بول دینا،
کوئی بڑی بات نہیں ہے. مزہ تب ہے کہ جو بات بولو اس کو پورا کرو. اس لیے میرا یہ پیغام ہے ان لوگوں کے لیے کہ یہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور گمراہ وہ لوگ کرتے ہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ شیطان جو ہے وہ تمہارا پیدائشی دشمن ہے. میں تم پر بڑا مہربان ہوں. راہ فرماتا ہے میں تیری مہربان ماں سے میں تجھے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہوں. میرے بندے میں تجھ سے بڑا راضی ہوں. میں تجھے تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا ہوں. لیکن جو تیرے ساتھ پیدائشی ہے وہ شیطان ہے, وہ تیرا دشمن ہے. اگر شیطان شکل میں ہو کر کوئی آدمی دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے بارے میں اپنی گفتگو کرے تو ٹوٹے ہوئے دلوں کو اور توڑے گا, اور جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو اور توڑتا ہے اس کا مقام کبھی جنت نہیں ہوتا, وہ جنت میں جائے گا. اب یہ میری بہن فرما رہی ہیں کہ سرکار آپ کا پروگرام انگلینڈ کے اندر موجود تھا. انگلینڈ میں ہی تھا نا, انگلینڈ کے اندر موجود تھا, اور وہ ایئر وائی کیو ٹی وی پہ براہ راست آ رہا تھا, اور ایئر وائی کیو ٹی وی پہ براہ راست تھا. انہوں نے ٹی وی لگائی, اللہ نے جب شفا دینے ٹی وی لگائی. میری بہن جب آپ نے ٹی وی لگائی تو آپ نے کیا دیکھا؟ وہاں پہ میں نے دیکھا تھا ایک بچی نبینا تھی, اس کی آپ نے ایسے سر پہ ہاتھ مارا, اس کی آنکھیں آئی ہیں. اور ایک عورت کو کافی سال سے بچہ نہیں تھا, ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کو بچہ دیا تھا. میں نے 3-4 دفعہ ایسے دکھاتے رہے, میں نے دیکھے ہیں. تو ایک دم سے اوپر یہ بھی آ گئے گھر میں. تو میں نے کہہ رہے کیا دیکھ رہے, میں نے کہا ایسے سرکار جی کو یہ ہے کوٹلی ستیا کہ ان کا یہ لگا ہوا ہے. تو یہ مجھے تو اللہ تعالیٰ ادھر سے شفا دے دا. انہوں نے دم ابھی کرنا, وہ کہہ رہے ہیں کہ دم کریں گے ہم اور ادھر سے شفا ہو جائے گی. آپ ٹیلی ویژن پہ بھی دم کروائیں. تو پھر آپ لوگوں نے ادھر طریقہ بتایا کہ ایسے دم کروائیں. پھر انہوں نے کہا کہ تم کروا کے دیکھو, کیا پتہ اللہ تعالیٰ تمہیں ادھر سے شفا دے دے. پھر میں نے ادھر کروایا دم, تو تقریباً 1 ماہ تک میں نے محسوس خود کیا کہ مجھے تکلیف وغیرہ جو بہت زیادہ تھی, رات سوئی ہوئی مجھے ایک دم سے تکلیف شروع ہو جاتی تھی. رات مجھے یہ ہاسپٹل لے جاتے تھے, چلو اٹھو میں ہاسپٹل لے کے چلتا ہوں. میں نے تقریباً 1-1.5 ماہ میں نے محسوس کیا. مجھے وہ تکلیف ان دنوں میں نہیں ہو رہی تھی جب میں نے دم کروایا تھا ٹیلی ویژن پہ آپ کا UK پہ. تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ انشاءاللہ تمہیں ادھر سے شفا ملے گی, میں تمہیں ادھر لے کے چلتا ہوں. پھر ہم ادھر آئے ہیں تو ہم سیدھا ادھر ہی کوٹلی ستیاں آ گئے ہیں. تو ادھر اس دن ہفتہ تھا, پھر ہم دوبارہ کلر سیدھا گئے ہیں, تو ادھر سے میں نے پھر دم کروایا ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے درس سے, اللہ کے حکم سے آپ ادھر سے مجھے شفا مل گئی ہے. ماشاءاللہ. آپ دیکھیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ٹیلی ویژن پہ یا فیس بک پہ یا واٹس ایپ پہ لوگوں کو فون پہ کیوں دم کرتے ہیں. اللہ نے دیکھو آپ کو دکھایا بھی ٹیلی ویژن پہ ہے, اور دم بھی UK سے ہوا ہے. کہاں سے ہوا؟ بندہ بیٹھا ہوا پاکستان لاہور میں, اور دم اسے UK سے یہاں ہو تو اسے شفا مل جاتی ہے. اب بات یہ ہے, یہ لوگ, ان لوگوں کو تکلیف نہیں ہے. صرف دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے بارے میں جن لوگوں کو تکلیف ہے, میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ ٹی وی آن کر لیں, یا ہمارا کوئی بندہ گیا تو نہیں تھا. اس لیے جو بھی اللہ کے بندے کو ارادہ سچا کر کے نیت اچھی کر کے دیکھے گا, ٹائم بھی 2-2:30 بجے کا تھا, نیت اچھی کر کے دیکھے گا, اللہ اسے شفا عطا فرمائے گا. اس لیے یہ اللہ کی طرف سے دین ہے, اللہ کا کرم ہے, اللہ کی مہربانی ہے. وہ کہتے ہیں عطا کے سامنے خطا کا ذکر ہی کیا, تو عطا کے لیے ہے بشر خطا کے لیے. اس لیے سمجھ, اگر خواجہ محی الدین چشتی علی اجویری نے جو تالاب کو کوزے میں بند کیا تھا, اگر وہ سمجھ نہیں سکتے, آج تک وہ نہیں سمجھ سکے کہ ایک تالاب جو ہے, عقل نہیں تسلیم کرتی کہ تالاب کو کوزے میں بند کر دیا جائے, اور جائے بھی خادم اور کہے پانی کو کہ کوزے میں بند کر سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں جی دور جدید ہے, سائنس ہے. مجھے ایک سائنسدان اٹھ کے پوری دنیا کا بتا دے کہ کوئی لیٹر کی بوتل میں 1.5 لیٹر ڈال کے دے, لیکن میرے کوئی نہ کوئی وسیلہ بناتا ہے. اس لیے یہ پیغام ہے کہ اگر لیٹر کی بوتل میں پوری دنیا کے سائنسدان اکٹھے ہو جائیں تو وہ 1.5 لیٹر پانی نہیں ڈال سکتے, لیکن میرا خواجہ نے آج سے سینکڑوں سال پہلے ایک کوزے کے اندر ان کو پتہ لگے جنہوں نے خواجہ محی الدین چشتی علی اجویری کو یا غوث پاک کو یا داتا علی اجویری کو آئیڈیل بنایا ہے. ہماری زندگی کا جو مشن ہے وہ خواجہ محی الدین چشتی علی اجویری کا ہے. ہماری زندگی کا مشن جو ہے وہ حضور غوث پاک کا ہے. ہماری زندگی کا جو مشن ہے وہ داتا علی اجویری کا مشن ہے. ہماری زندگی کا جو مشن ہے وہ صوفی بصفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجب علی سرکار کا مشن ہے. اس لیے یہ عطا ہے,
अता के सामने ये खुदा का करम है। और ये पैगाम पूरी दुनिया को मैं दे रहा हूँ, अकीदत मंदों को ये मोहब्बत का पैगाम है। आप देखिए अल्लाह ने इन्हें शफात आ फरमाई, शफात दी, तो आपको भी ये पैगाम है कि नेकी को फैलाओ। वो कहते हैं बुराई को छुपाओ और नेकी को फैलाओ। ये मेरे मुस्तफ़ा करीम की हदीस है कि आप नेकी को, इसलिए नेक कामों में जल्दी किया करो। अगर आपको कहीं अच्छी बात मिलती है तो उससे अच्छा आगे फैलाया करो। इसलिए जहाँ जहाँ तक ये मेरी आवाज़ जा रही है, मेरे अकीदतमंद हैं जो मुस्तफ़ा जाने रहमत का कलमा पढ़ने वाले, इसको फैलाओ, ताकि उससे फैलने से ये होगा कि बातिल गिरेगा और हक ऊपर जाएगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि मेरे किसी अमल की वजह से शफा मिलती है, मैं कहता हूँ मेरे खुदा के करम से शफा मिलती है, मेरे रब की मेहरबानी के सामने शफा मिलती है। बाद लोगों का ख्याल होता है कि इनके सांसों के अंदर कैसे शफा हो गई है। मालिक मखलूक का मोहताज नहीं, बल्कि मखलूक मालिक की मुताज है। इसलिए ये पैगाम है। वो अल्लाह कुरान में फरमाता है मैं जिस पे चाहूँ अपना फजल कर दूँ। ये खुदा का फजल है, उसका करम है, उसकी मेहरबानी है। अल्लाह पाक हुजूर के सदक़े से तमाम उम्मत मुसलमान पर अपना खुसूसी करम और मेहरबानी फरमाए। ऐसे दुखी मेरे भाई, ऐसे दुखी मेरी बहनें कहीं भी मौजूद हैं, अल्लाह ताला उन्हें सीधा रास्ता दिखाए। और जी अल्लाह ताला इस पैगाम के सदक़े से जहाँ कहीं भी कोई परेशान है, अल्लाह ताला उन पर अपना खुसूसी करम और मेहरबानी फरमाए। अभी इंशाअल्लाह ताला पूरी उम्मत मुसलमान के लिए दुआ होती है। जहाँ कोई बीमार है, किसी मुसीबत में है, अल्लाह ताला हुजूर के सदक़े से उसे शफाए कामला नसीब अता फरमाए। आमीन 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 आमीन।